نوران آشيكة آشى قربهار بزمه نوران آشيكة آشى قربهار شكرك الله شكر ختم زمان انتظار خير مقدم ذكرك وأتوب إليه وأسأله التوبة والمغفرة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ألا وإن الله تبارك وتعالى أمر بالنكاح وندب إليه ووعد عليه فقال عز من قائل وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. या मोहम्मद शहबाज इब्न अब्बास दमकार ज़व्वजतुक व अनकहतुक बिन्ती अल-मुसम्मा उम्मे ख़ैमा बिविलायती अला मा अमरा अल्लाहु बिही सुब्हानहु व तआला मिन इम्साकिन बिमअरूफिन औ तस्रीहिन बिइहसान व बिल महरिल मज़कूरी व रज़ीतु बिहा व बिही قبلت منك لي نكاحها نكاحها وتزويجها بولايتك على الصداق المسلوب من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. है मोहम्मद शहबाज बिन अब्बास दमकार माझा धुवस उम्मे सोहैमा माझ्या विलायतेन मी तुला घरात फिरून दिलू ना तुझ्या आसपा बैलेस फिरून दिलू जो हुक्म अल्लाह ताला आणि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सांगल्यासाठी त्याचे मुताबिक ना तेजो मुकर्रर केलेलो महार नगद 4 ग्राम भंगाराची चैन तुझ्यावरती आहिद होईल मी राजी जाईल. आपकी दुख्तर उम्मे सुहेमा के साथ आपकी विलायत से मैंने मज़कूरा महर के एवज़ निकाह कबूल कर लिया और उसको अपने लिए बीवी बना लिया. अल्लाह और उसके रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक. हर पेशे खुश रंग मौसम आज ही बादे सबा तू ज़ज़ैला ही सुहैमा
الله مرحبا توزع إلهي سهيما ما شاء الله مرحبا بزمه نوراني آشي कितनी आशे पुरबहार हाय यकीनन ख्वाब चीता बीर पूरी हो आज हाय यकीनन ख्वाब चीता बीर पूरी हो आज यानी तो महसूस किरशन जिंदगी के एक साज यानी तो महसूस किरशन जिंदगी से एक साज बज़्म ही नूरानी आशे कितनी आशे पुरबहार एक परी तू जा दिला भी तोर जाइला शेन तीन रोचो तुझ्या संगती करत शाजमा समीन रोचो तुझ्या संगती करत शाजमे समीन शुक्र कर अल्लाह चो तू खत्म